अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। वैसे ये लफ्ज़ हिफ्ज़ अमान अब कहना मुझे मुनासिब नहीं लगता। पहले एक वक्त था जब हम कहा करते थे कि क़यामत आने वाली है, लेकिन अब हर रोज़ क़यामत आती है। ऐसी ऐसी ख़बरें सुनने को मिलती हैं कि जब वो ख़बरें मैं आप तक पहुँचा रही होती हूँ या मैं अपनी रिसर्च कर रही होती हूँ तो यकीन करें कि उससे पहले कई कई घंटे बैठ के मैं सोचती रहती हूँ कि ये क्या ख़बर है और इस तरह की चीज़ें इसी दुनिया में एग्जिस्ट करती हैं, इसी तरह की चीज़ें इस दुनिया में हो रही हैं। अब एक नई खबर सुने जी कि एक सगे चचा ने अपनी 13 साला भतीजी से शादी कर ली है, वो भी भगा कर। और चचा साहब जो हैं उनका आप देखिए उनकी बहादुरी, आप इसे उनकी नज़र में तो ये बहादुरी है, लेकिन ये तो एक गैर शरई जो उन्होंने काम किया है, जो एक थर्ड क्लास हरकत की है। और सबसे बड़ी बात ये कि बच्ची नाबालिग है, 13 साल उसकी उम्र है, नाम उसका तंजीला है, और चचा साहब जो हैं घर में ही अपनी ही भतीजी के ऊपर नज़र रखे हुए थे। उस बच्ची को इन्होंने बहलाया फुसलाया और उसे मोहब्बत के नाम पर ये कहकर कि मैं तुमसे शादी करूँगा, उसके साथ गलतकारी की, उसको अपने साथ लेकर भगा लिया। और फिर लोगों की नज़रों से बचने के लिए एक निकाहनामा पेश किया और कहा ये कि मेरी इससे शादी हो चुकी है। अब चचा साहब का यकीनन आप नाम सुनना चाहेंगे कि नाम क्या है, ये जो इतने बहादुर बन रहे हैं। नाम है जी शेर बहादुर। अब जब ये बच्ची को लेकर भाग गए तो जो बच्ची के वालिद साहब हैं, यानी इन चचा साहब के बड़े भाई, उन्होंने एक वकील किया। बेचारे गरीब आदमी थे, वकील को इन्होंने इतनी ज़्यादा फ़ीस नहीं दे सकते थे, थोड़ी बहुत फ़ीस दी और कहा कि हमारा मुकदमा जो है वो अदालत में लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पेश करो कि अदालत जो है वो इस निकाहनामे को मनसूख करे, जो कि सही है ही नहीं। पहले तो आफरीन है उस मौलवी साहब पर जिन्होंने ये पढ़ाया निकाह, लेकिन हो सकता है कि मौलवी साहब को उन्होंने बताया ही ना हो कि हमारा आपस में रिश्ता क्या है। अब जनाब आली जो वालिद साहब हैं इस बच्ची के, उनका ये क्लेम है, उनका ये कहना है, उनका ये इल्ज़ाम है कि जो वकील हमने अपनी साइड से किया था, उस वकील ने हमारे साथ ड्यूअल यानी कि डबल पॉलिसी की। क्या कि नंबर एक के इनसे भी पैसे ले लिए और नंबर दो के सामने वाली यानी अपोजिट पार्टी से भी पैसे ले लिए। और वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि तकरीबन 25,000 रुपये लेकर उस वकील ने इनका मुकदमा सही तरीके से अदालत में पेश ही नहीं किया। यानी वो इनको भी घुमाता रहा, उनको भी घुमाता रहा, और जो इस बच्ची के वालिद साहब हैं उनको ये कहता रहा कि मैं आपका मुकदमा प्रेजेंट कर रहा हूँ, लेकिन आपको अदालत में आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कुछ अर्सा तो इन लोगों ने बर्दाश्त किया, लेकिन अब फाइनली वो जो उसके वालिद साहब है बच्ची के, वो खुद अदालत में पहुंच गए और उन्होंने कहा कि अदालत इस निकाह नामे को जाली करार दे, क्योंकि ये निकाह हुआ ही नहीं। शरीयत के तौर पे एक चचा, सगा चचा, अपनी भतीजी से शादी कर ही नहीं सकता। अच्छा जी, एक तरफ तो ये खबर हो गई, दूसरी तरफ जो खबर है वो भी ऐसी क़यामत खेज़ खबर है कि आज की जो अजीबो गरीब खबरें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये सुनने के बाद आपको भी पता चले। कुछ लोग तनकीद करते हैं, कहते हैं ऐसी खबरें आप शेयर क्यों करती हैं, लेकिन देखें, कबूतर की एक आदत होती है कि बिल्ली को सामने देख के आंखें बंद कर लेता है, और आंखें बंद करने से जब उसको कबूतर सामने नज़र नहीं आता तो वो ये समझता है कि बिल्ली चली गई है, लेकिन बिल्ली वहीं पे मौजूद होती है। हम लोगों को इस तरह की खबरों से अवेयर इसलिए रहना चाहिए कि हमें पता होना चाहिए कि जिस सोसाइटी में हम रहते हैं उस सोसाइटी के इर्द गिर्द हो क्या रहा है। जैसे मिसाल के तौर पे आज से कुछ अर्सा पहले तक आपको पता होगा कि छोटी बच्चियों के साथ जो जिनसी हरासगी के केसेस पेश आया करते थे, तो वालिदैन शर्म के मारे अपने बच्चों से बात ही नहीं करते थे, और क्योंकि वो बात नहीं करते थे तो उनके बच्चों को पता ही नहीं होता था कि उनके साथ हो क्या रहा है। लेकिन आजकल के जो मॉडर्न पेरेंट्स हैं वो एटलीस्ट अपने बच्चों को ये सब कुछ पहले से बताते तो हैं, ताकि उनके बच्चे अपने माँ बाप को वक्त पर आगाह कर सकें, ताकि उनको पता हो कि इस मुआशरे में हो क्या रहा है। अब मैं चलती हूँ खबर नंबर 2 की तरफ, और वो खबर ऐसी है कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे जब आप सुनेंगे। हो सकता है आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाएं। 2 भाई, सगे भाई, एक ही घर में, बड़े भाई की छोटे भाई पर नीयत ख़राब हो गई, और छोटे भाई की उम्र जानकर आपको इंतहाई हैरत होगी कि छोटे भाई की उम्र कितनी है जी, 5 साल। बड़ा भाई है जनाब आली फैज़ान। कैसा फैज़ान उसको बख्शा गया, कैसी उसकी तरबियत हो गई, किस वक्त उसके दिमाग में वो शैतान का कीड़ा घुस गया कि उसने अपने 5 साला भाई अरसलान के साथ गलतकारी की। और गलतकारी के बाद अब वो क्योंकि डर गया और उसको समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं करूं क्या और ये कहीं किसी को जाकर बता ना दे, तो उसने क्या किया जनाब जी कि अपने भाई, छोटे भाई, सगे खून के सर पे मारी पहले बोतल, और जब वो बच्चे को कुछ नहीं हुआ तो उसके बाद उसने ईंट मार के अपने ही सगे भाई को मार दिया। और पुलिस ने अब जो है ना ये वाक़े के ज़िम्मेदारान, क्योंकि पुलिस को शक था कि घर में ही कोई बंदा होगा, और
فائنلی اس کا اپنا ہی بھائی اس کا قاتل نکلا، اس کو پکڑ لیا گیا ہے، اور جو ماں باپ ہیں وہ رو رو کے ہلکان اس بات پہ ہیں، نڈھال اس بات پہ ہیں کہ وہ غم منائے اپنے چھوٹے بیٹے کے ساتھ ہوئی ہوئی غلط کاری کا، یا وہ غم منائے اس کے مر جانے کا، یا وہ غم منائے کہ ان کے اپنے ہی خون نے یہ حرکت کی۔ اچھا جی، اب ہم چلتے ہیں تیسری خبر کی طرف، جسے سننے کے بعد اور بھی زیادہ آپ حیران و پریشان ہوں گے کہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ شیخو پورہ موٹر وے پہ آج سے 10 دن پہلے ایک واقعہ پیش آیا تھا، جہاں پر ایک فیملی جب ایک شادی کی تقریب سے واپس جا رہی تھی تو راستے میں بالکل موٹر وے طرز پہ اسی طرح کا واقعہ ہوا، اور ان کے جو گھر والے تھے ان کو پہلے لوٹا گیا، ان سے پہلے نقدی برآمد کی گئی، پھر اس کے بعد جناب علی ان کی جو ایک ینگ لڑکی تھی، بچی تھی، اس کے ساتھ ان کے گھر والوں کے سامنے زیادتی کی گئی، پھر اس کے بعد اس لڑکی کو وہاں سے کھینچ کے جھاڑیوں میں لے جایا گیا اور وہاں پر جا کر پھینک دیا گیا۔ اب اس واقعے کو 10 دن ہو گئے تھے، لوگوں میں غم و غصہ، پہلے آپ کو یاد ہے کہ جو موٹر وے کا واقعہ پیش آیا تھا لوگوں میں کتنا غم و غصہ تھا کہ ایک نیشنل نیوز بن گئی تھی، ایون کہ ہم اس ویڈیو کو کور نہیں کر پا رہے تھے یوٹیوب کے اوپر، کیونکہ یوٹیوب نے اس کے اوپر ایلیگیشن لگا دیا تھا۔ لیکن اب آپ دیکھیں کہ اس طرح کی خبریں جس طرح سے آتی جا رہی ہیں، اسی طرح سے لوگ بھی بے حس ہوتے جا رہے ہیں۔ جس طرح وہ پہلے کسی چیز کے اوپر، کسی ظلم کے اوپر اتنی آواز اٹھاتے تھے، اب وہ آواز نہیں اٹھاتے۔ سانحہ ساہیوال آپ کے سامنے ہے، سانحہ مچھ آپ کے سامنے ہے، اور یہ واقعہ آپ کے سامنے ہے، سانحہ موٹر وے آپ کے پاس ایک ایگزامپل کے طور پہ، ایک کیس اسٹڈی کے طور پہ موجود ہے۔ اچھا، اس میں مزید آگے میں آپ کو بتاؤں کہ جناب علی، آپ لوگوں کو یہ جان کر انتہائی حیرت ہوگی کہ اس قدر وہ شفاق لوگ تھے کہ ایک طرف تو انہوں نے موٹر وے پہ اس فیملی کو لوٹا، ان سے نقدی برآمد کی، اس کے علاوہ آپ کو یہ پتہ ہے کہ یہ جو اس لڑکی کے ساتھ جو انہوں نے زیادتی کی، ان جو زیادتی کرنے والے تھے ان کا آپس میں کیا تعلق تھا کہ تینوں آپس میں سگے بھائی تھے۔ جی ہاں، اور سگے بھائیوں نے یہ حرکت کی کہ آج ایک بھائی دوسرے بھائی کے سامنے کوئی غلط کام کرے تو ایٹ لیسٹ اس کو پھر بھی تھوڑی سی شرم آتی ہے، مگر وہ تو تینوں مل کر یہ زیادتی کر رہے تھے اس ایک لڑکی کے ساتھ، اور وہ بھی اس کی پوری فیملی کے سامنے۔ اب فائنلی ایٹ لیسٹ 10 دن کے پریشر کے بعد پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا، ان تینوں بھائیوں کو۔ اب جو شیخو پورہ کے ڈی پی او ہیں مبشر میکن، ان سے جب ہماری بات ہوئی، ہم نے ان سے انفارمیشن پوچھی تو انہوں نے یہ بتایا کہ یہ جو افراد ہیں یہ اس طرح کی کئی ساری ڈکیتیوں میں، کئی سارے اس طرح کی رازدانی کے واقعات میں ملوث رہے ہیں، اور یہ کیا کرتے تھے کہ یہ موٹر وے پہ اس طرح کے واقعات کرنے کے بعد پھر فیصل آباد کے اندر، شیخو پورہ سے ان کا تعلق تھا، اور پھر فیصل آباد یہ بھاگ جایا کرتے تھے، اور جو گرد و نواح کے گاؤں ہیں، گاؤں کے ایریاز ہیں، وہاں پر انہوں نے اپنے ٹھکانے بنائے ہوئے تھے، وہاں پہ یہ چھپ جاتے تھے کچھ عرصہ، اور سیم آپ دیکھیں کہ یہ سیم وہ ملی والا موٹر وے والا پیٹرن ہے، وہ بھی اسی طرح کرتا تھا، اور اس کے بعد وہ وہاں سے بھاگ جایا کرتا تھا۔ پھر آپ لوگ یہ دیکھیے کہ اس بچی کے ساتھ، اس لڑکی کے ساتھ انہوں نے جو سلوک کیا، اس کے بعد فائنلی اب وہ لڑکی اس قدر ڈپریشن میں ہے کہ اگر یہ ملزمان گرفتار بھی ہو گئے ہیں تو آپ مجھے بتائیے کہ کیا ساری زندگی وہ لوگ نارمل ہو پائیں گے؟ کیا وہ لڑکی جو ہے وہ مینٹلی اپنے گھر والوں کو اس طرح سے سائیکولوجیکلی فیس کر پائے گی؟ کبھی نہیں کر پائے گی۔ وہ خاتون جس کے ساتھ وہ واقعہ پیش آیا تھا موٹر وے والا، وہ تو آپ کو پتہ ہے ابراڈ چلی گئی، کیونکہ وہ بیچاری کو پتا تھا کہ پاکستان میں رہی تو پتہ نہیں مجھے کب تک جا کے انصاف ملے گا، اور وہ درندہ اب بھی آج بھی قید میں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ 6-7 سال کی سزا کاٹے اور اس کے بعد پھر باہر آ جائے۔ اس طرح کے لوگ ہمیشہ اسی طرح کرتے رہتے ہیں، اور لوگوں کے ساتھ بھی اسی طرح ہوتا رہتا ہے۔ جب تک ہم خاموش رہیں گے، آوازیں نہیں اٹھائیں گے، جب تک ان لوگوں کو کیفر کردار تک نہیں پہنچائیں گے، خدا نہ خواستہ جب تک ہم یہ سمجھتے رہیں گے کہ ہم اس دنیا میں سیف ہیں اور باقیوں کے ساتھ جو بھی ہو رہا ہے سانوں کی ہمیں کیا فرق پڑتا ہے، تب تک یاد رکھیے کبھی بھی کچھ بھی کہیں پر بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے، اس سے اویئر رہنا چاہیے، اور اس طرح کے لوگوں کی سزا کے اوپر بالکل بھی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے۔ اب باری ہے آپ کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے اور مجھے بتائیے کہ اس طرح کی خبروں کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں۔ وہ جو چچا جس نے اپنی سگی بھتیجی جو 13 سال کی ہے اس سے شادی کر لی، اس کی کیا سزا ہونی چاہیے؟ وہ لڑکا جس نے اپنے 5 سال کے بھائی کے ساتھ یہ حرکت کی، اس کی کیا سزا ہونی چاہیے؟ اور یہ جو 3 سگے بھائیوں نے موٹر وے پہ حرکت کی، ان کی کیا سزا ہونی چاہیے؟ اس بارے میں آپ لوگوں کی رائے ضرور جاننا چاہتی ہوں، کیونکہ آپ کی رائے سے مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے عوام کیا سوچتے ہیں۔ آئیے کامنٹ سیکشن میں، اور ہاں مزید خبریں جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔